अमेरिका की डेथ वैली में अपने आप चलने वाले पत्थरों से लेके थाईलैंड की मीकोंग रिवर से निकलने वाले आग के गोलों तक क्या है इनके पीछे असल कहानी, जिनको जानने के लिए साइंटिस्ट और एक्सपर्ट्स ने अपनी नींदें तक उड़ा ली। आज की इस वीडियो में आप कुछ ऐसे ही स्ट्रेंज फिनोमेना देखेंगे, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप इन्फोवाइज पे नए हैं तो इन्फोवाइज को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको ऐसी ही और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती रहें। नाजरीन, इस दुनिया में हर वक्त कहीं ना कहीं बेशुमार ऐसी चीज़ें पेश आ रही होती हैं जिनको देखकर इंसानी दिमाग या तो दंग रहता है या उसको कबूल करने से इनकार कर देता है, और दिमाग का यही रिएक्शन हमें बार बार सोचने पे मजबूर करता है, अगर ये हुआ है तो कैसे हुआ है। ये ऐसे फिनोमेनस हैं जिनको कुछ साइंसदान तो एक्सप्लेन कर चुके हैं, या कुछ फिनोमेनस ऐसे हैं जो कि आज तक साइंस की दुनिया से दूर हैं। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 1, फ्रोजन बबल लेक। कनाडा में खूबसूरत पहाड़ों के दरमियान ये है अब्राहम लेक। ये लेक पूरी 28 किलोमीटर तक फैली हुई है और सर्दियों के मौसम में ये लेक पूरी तरह जम जाती है। ये जमने के बाद इसमें बेशुमार राउंड शेप बबल्स पैदा हो जाते हैं। ये बबल्स ब्लू आइस के बीच में बआसानी से देखे जा सकते हैं, जिसकी वजह से विंटर में ये लेक टूरिस्ट के लिए बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बन जाती है। देखने में तो ये नेचुरल फिनोमेना बहुत ही खूबसूरत लगता है। अगर इसके करीब किसी ने थोड़ी सी भी आग लगाई तो ये पूरी लेक एक ज़ोरदार धमाके के साथ फट सकती है। लेकिन आखिर क्यों? आखिर इस लेक में ये बबल आते कहाँ से हैं और इनकी वजह से ये लेक इतनी ज़्यादा डेंजरस क्यों हो जाती है? इस हवाले से रिसर्चर्स का कहना है कि ये बबल मीथेन गैस के हैं। ये डेंजरस गैस लेक के अंदर मौजूद गले सड़े पौधों में से निकलती है, और सर्दियों में जब लेक का पानी फ्रीज़ होता है तो साथ ही ये बबल भी फ्रीज़ हो जाते हैं। लेकिन फ्रीज़ होने के बावजूद भी इन बबल्स में मीथेन गैस मौजूद होती है, जिसको अगर ज़रा सी भी चिंगारी दिखाई गई तो पूरी 28 किलोमीटर में फैले हुए ये लेक बबल्स फट सकते हैं। नंबर 2, सेलिंग स्टोन। अमेरिका में डेथ वैली के मुकाम पर एक अजीबोगरीब फिनोमेना नोटिस किया गया। ये देखा गया कि उस वैली में जो पत्थर पड़े हुए हैं उनका एक ट्रैक बना हुआ है। ऐसा लगता है जैसे इन पत्थरों को घसीटकर एक जगह से दूसरी जगह लाया गया है। लोगों की हैरानगी उस वक़्त बढ़ गई जब उन्होंने ऐसे पत्थर भी देखे जो 300 केजी जितने वज़न थे। जिन पत्थरों को कोई आदमी हिला भी नहीं सकता था उनको भी घसीटा गया था। अब सवाल ये उठाया गया कि बिल्कुल लेवल ज़मीन पर इतने भारी पत्थर कैसे घसीटे गए? अगर इनको किसी ने घसीटा भी है तो कैसे और क्यों घसीटा? और क्यों उन लोगों के यहाँ निशानात मौजूद नहीं हैं जिन्होंने इनको घसीटा होगा? जब किसी को भी इसका सॉलिड जवाब नहीं मिला तो लोगों ने इस डेथ वैली के बारे में मन घड़त बातें घड़ना शुरू कर दी। ये माना जाने लगा कि इस बंजर ज़मीन पर भूतों और आत्माओं का बसेरा है। लेकिन साइंटिस्ट के एक ग्रुप ने यहाँ कई सालों तक रिसर्च की और ये ऐलान किया कि इस मिस्ट्री का उन्होंने सुराग लगा लिया है। जी हाँ, 2001 में यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया से तल्लुक़ रखने वाले एक साइंटिस्ट रिचर्ड नॉरिस ने डेथ वैली में कुछ भारी पत्थर रखे और हाई रेजोल्यूशन कैमरा के ज़रिए उनको रिमोट लोकेशन से ही नोटिस करने लग गए। 2001 में रखे जाने वाले पत्थर पूरे 12 सालों तक अपनी ही जगह पर पड़े रहे, लेकिन 2013 में अचानक उन्होंने नोटिस किया कि पत्थरों की लोकेशन चेंज हो चुकी है और ये पत्थर भी अपने पीछे एक ट्रेल छोड़ गए हैं। रिचर्ड नॉरिस ने बताया कि इस मिस्टीरियस फिनोमेना के पीछे बारिश है, ख़ास तौर पर वो बारिश जो सर्दियों में पड़ती है। उनका कहना था कि सर्दियों के मौसम में जो बारिश पड़ती है तो इस जगह पर पानी जमा हो जाता है और रात को सर्दी की वजह से इस पानी के ऊपर बर्फ़ की एक तह जम जाती है जो पानी के ऊपर ही तैरती रहती है। इसी दौरान तेज़ हवाओं की वजह से तैरती हुई बर्फ़ मूव करती है और जहां पड़े हुए पत्थरों से टकराती है। क्योंकि बर्फ़ की इस तह का वज़न पत्थरों से काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए वो पत्थरों को बआसानी हिलाकर एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। और जैसे ही यहाँ का पानी ड्राई हो जाता है तो वहाँ पर ये मंजर देखने को मिलता है। 3, हिडन बीच। मेक्सिको के साहिली समंदर से 7 किलोमीटर की दूरी पर समंदर के बीचों बीच एक छोटा आइलैंड है
جو میریٹا آئلینڈ سے جانا جاتا ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ یہ یہاں موجود ہڈن بیچ کی وجہ سے زیادہ فیمس ہے۔ جہاں نارمل بیچز پر دور دور تک صرف پانی ہی نظر آتا ہے، وہاں اس ہڈن بیچ پر ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ یہ بیچ زمین کے اندر ایک سوراخ میں بنا ہوا ہے جو چاروں طرف سے آئلینڈ کی گرینری میں چھپا ہوا ہے۔ نارمل بیچز کی طرح اس بیچ پر بھی پانی کی ویوز بنتی ہیں اور بیچ سینڈ بھی موجود ہے، لیکن سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس ویران آئلینڈ پر یہ خوبصورت بیچ آخر بنا کیسے؟ ہوا کچھ یوں تھا کہ 1900 میں میکسیکو آرمی بوم بلاسٹ کرنے کے لیے تجربے ارد گرد کے آئلینڈ پر کرتی تھی، تو اس آئلینڈ کے اوپر بھی ایک تجربہ کیا گیا جس کی وجہ سے یہاں پہ ایک سوراخ بن گیا، اور یہ سوراخ اندر سے سمندر کے ساتھ مل گیا اور اس میں پانی بھر گیا۔ کیونکہ یہ جگہ سی لیول سے کافی اوپر تھی، اس لیے پانی بس یہیں تک بھر گیا اور یہ خوبصورت بیچ بن گیا۔ نمبر 4، ناگا فائر بالز۔ تھائی لینڈ سے گزرنے والی میکونگ ریور دنیا کی 12ویں لمبی ترین لیک ہے، 4900 کلومیٹر لمبی۔ یہ ریور چائنا، میانمار، لاؤس، تھائی لینڈ اور ویتنام تک پھیلی ہوئی ہے، لیکن ریور کا وہ حصہ جو تھائی لینڈ کی ڈسٹرکٹ فون فسائن سے گزرتا ہے، اس میں ہر سال کچھ ایسا منظر دیکھا جاتا ہے جس کے اوپر یقین کرنا مشکل ہے۔ جی ہاں، ریور کے اندر سے آگ کے بنے بالز تیزی سے ہوا میں جاتے دیکھتے ہیں، جن کو تھائی لینڈ میں ناگا فائر بالز بھی کہا جاتا ہے۔ یہ فائر بالز آگ کی طرح اورنج ہوتی ہیں اور ان کی سائز الگ الگ ہوتی ہے، کچھ کی سائز تو باسکٹ بال جتنی ہوتی ہے۔ یہ ریور سے نکل کر اوپر آسمان کی طرف تیزی سے جاتے ہیں اور چند سیکنڈ میں ہی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتے ہیں۔ یہ فائر بالز اکتوبر کے اینڈ میں ایک بدھسٹ سیلیبریشن کی رات کو دکھائی دیتے ہیں۔ یہاں لوگوں کا ماننا ہے کہ اس ریور میں ایک بہت بڑا دیو موجود ہے جو اس سیلیبریشن کی رات کو آگ کی طرف فائر بالز پھینکتا ہے، لیکن ہمیشہ کی طرح سائنسدان اس بات کو نہیں مانتے، کیونکہ یہ فائر بالز ہر سال بلا ناغہ دیکھے جاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے کئی ماہر سائنسدان ناگا فائر بالز کے پیچھے چھپے راز کو فاش کرنے کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں۔ کسی سائنسدان نے بولا یہ ریور سے نکلنے والی فاسفین گیس کا نتیجہ ہے، تو کئی پلازما فزکس بیچ میں لے ہیں، لیکن آخر میں سب ایک ہی بات سوچ کر چپ ہو جاتے ہیں، اگر یہ گیس ہے بھی تو سال میں صرف اسی دن کیوں نکلتی ہے جس دن بدھسٹ فیسٹیول ہوتا ہے؟ کئی سال محنت کرنے کے باوجود بھی سائنسدان اس پردے کو فاش کرنے میں ناکام رہے ہیں، لیکن پھر 2002 میں تھائی لینڈ کے ایک پرائیویٹ ٹیلی ویژن ITV نے ایک سٹنگ آپریشن کیا۔ اس سٹنگ آپریشن میں حصہ لینے والی ٹیم نے چپکے سے ایک بوٹ ہائر کی اور میکو ریور کی دوسری سائڈ پر جا کے کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے کیا دیکھا کہ ریور کی دوسری سائڈ میں سے کچھ لوگ فلیئر گن سے ٹریشر راؤنڈ فائر کر رہے ہیں، کیونکہ ریور کی ایک سائڈ پر تھائی لینڈ ہے جہاں پہ فیسٹیول کا شور ہوتا ہے اور دوسری طرف دوسرا دیش ہے۔ اسی وجہ سے ٹی وی چینل کی ڈاکومنٹری نے اندازہ لگایا کہ شور شرابے کی وجہ سے گن شاٹس کی آواز نہیں آتی، لیکن ٹی وی چینل کی ڈاکومنٹری کو بھی کافی لوگوں نے ماننے سے انکار کر دیا، اور ریور کے بیچ میں سے نکلنے والے فائر بالز کی مسٹری آج تک پراپر طریقے سے کوئی بھی سالو نہیں کر سکا۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور آپ کے پیار بھرے کمنٹس کا بہت بہت شکریہ۔ ملتے ہیں ایک اور ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ۔